अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त अहबाब खैर खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त डॉक्टर वकास सईद। आज मैं आप लोगों को बच्चों के मसाइल, स्पेशली टीथिंग प्रॉब्लम्स, टीथिंग ट्रबल्स के मुतल्लक बताने जा रहा हूँ। यानी बच्चे जब दांत निकालते हैं तो उनको किस तरह के मसाइल आते हैं, कौन से अलामात आते हैं और कौन सी बीमारियाँ उन पर मतलब ज़ोर पकड़ती हैं, किस तरह की सिचुएशन होती है उसमें, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं। मैं आपको इसमें प्रॉब्लम यानी सिम्पटम बताऊंगा और फिर उनकी एहतियाती तदाबीर और साथ ही ट्रीटमेंट भी बता दूंगा। यानी मसाइल, प्रॉब्लम्स को भी डिस्कस कर लेंगे और साथ ही उनका अलग-अलग एक दवाई भी बताता जाऊंगा। तो टीथनिंग के मसाइल जो हैं उनको डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों को एक बहुत मज़े की बात करने जा रहा हूँ। उम्मीद है कि आप बहुत सारे लोग जो हैं वो इससे इत्फाक भी रखते होंगे। देखिए, जब बच्चा जो है दांत निकालता है तब तो मतलब ऐसे बंदे भी जो होम्योपैथी का मतलब उनका कोई दूर दूर तक कंसेप्ट नहीं होता उन लोगों का, मतलब वो होम्योपैथी को इस्तेमाल ना उन्होंने ज़िंदगी भर कभी खुद किया होता है, ना उन्हें बिलीव होता है इस बात पे। लेकिन जब उनका बच्चा दांत निकाल रहा होता है तो उस वक्त वो होम्योपैथी लाजमी देते हैं। ये हर घर में है, मतलब हर घर जो है और हर बच्चा जो है वो जब इस फेज़ से गुजर रहा होता है तो उसके घर वालों के बच्चे बड़े अजीज़ होते हैं सबको, तो तब होम्योपैथी पे उनका बिलीव भी हो रहा होता है और यकीन भी हो रहा होता है और अपने बच्चों को वो ये अद्वियात जो हैं अमूमन जो है बायो कम्बिनेशन 21 जो है वो इस्तेमाल भी करवा रहे होते हैं और उसके रिज़ल्ट भी ले रहे होते हैं और उससे वो इत्तेफाक भी रखते हैं। तो खैर, अब हम मुतलका अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। जब बच्चा दांत निकालने शुरू करता है तो ज़ाहिर है कैल्शियम की उसको बड़ी ज़रूरत होती है इस एज में, क्योंकि ग्रोइंग स्टेज है, बच्चे की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट भी हो रही होती है, तब भी उसको कैल्शियम चाहिए होता है और स्पेशली दांत निकालने के अमल में उसे कैल्शियम की बहुत ज़्यादा अशद ज़रूरत होती है। तो उस वक्त जो है जब वो दांत निकाल रहा होता है तो उसको मतलब कौन कौन सी चीज़ें या कौन कौन सी अद्वियात जो हैं वो आप दे सकते हैं, होम्योपैथिक अद्वियात जो हैं। तो और मसाइल उनमें यानी अलामात कौन से आएंगे तो उनकी तरफ चलते हैं। यानी साथ साथ हम अलामात भी डिस्कस कर लेते हैं और साथ साथ अद्वियात भी दे देते हैं जो मतलब सूदगार होंगी, बहुत मुफीद होंगी बच्चों के लिए। अच्छा, सबसे पहले जो है वो हम डिस्कस कर लेते हैं कि अमूमन जो पेरेंट्स जो हैं ये अद्वियात जो होमियो की उनकी तरफ रुख कब करते हैं बच्चों का, जब दांत निकालने का मरला शुरू होता है या उससे पहले वो कब देना शुरू कर देते हैं। 5 से 6 मंथ का जब बच्चा होता है तो क्यूरियोसिटी होती है पेरेंट्स को कि अब हमारा बच्चा जो है वो दांत निकालेगा, उसकी तरफ तवज्जो हो जाती है उनकी और वो मतलब इसके मतलब सोचना शुरू कर देते हैं। और अमूमन कुछ लोग तो 5 से 6 या 7वें महीने में ही अपने बच्चों को जो है वो बायो 21 की गोलियां जो है वो देना शुरू कर देते हैं और इससे वैसे उनको बड़ा अच्छा एक आउटकम मिलता है, बड़ा अच्छा रिज़ल्ट मिलता है कि उनके बच्चों को वो सेफ़ एंड साउंड रहते हैं, हेल्दी रहते हैं और मसाइल नहीं आते और उनके दांत भी सही तरीके से निकल जाते हैं। लेकिन जब बच्चा दांत निकाल लेता है तकरीबन 8 से 9 मंथ या अमूमन कुछ बच्चों में ये होता है कि वो दांत लेट निकालते हैं, साल का अरसा भी उनको लग जाता है, 1 साल के अरसे तक भी उनको टाइम ड्यूरेशन लग जाता है। कुछ बच्चे इससे पहले जो है वो टीथनिंग के अमल से गुजरना शुरू हो जाते हैं, यानी 6-7 माह 8 माह के अंदर भी उनके दांत निकलना शुरू हो जाते हैं। तो अमूमन जो पेरेंट्स हैं 5 से 6 माह में बच्चों को जो है वो ये गोलियां इस्तेमाल करवाना शुरू कर देते हैं या सिरप भी मिल जाता है इसका वो भी पिलाना शुरू कर देते हैं। बच्चा जब इस मरहले से गुजर रहा होता है, इस सिचुएशन से गुजर रहा होता है तो उसको ज़ाहिर है कैल्शियम की बड़ी ज़रूरत होती है। पेरेंट्स जो कि एक बड़ा सोर्स है, दूध वो पिला तो रहे होते हैं लेकिन उससे उसकी ज़रूरियात पूरी नहीं होती। दांत जब बच्चा निकाल लेता है तो उसके बाद मसाइल क्या आते हैं। देखिए, बच्चा जब दांत निकालता है तो उसके जो है मसूड़े, गम्स वगैरह वो भी मतलब इन्फ्लेम कर जाते हैं, सूज जाते हैं, इरिटेशन होती है। इरिटेशन की वजह से बच्चा हर चीज़ को उठाता है, मुंह में डालता है, उसको बाइट करता है तो उससे मतलब वो एक तस्कीन, एक सुकून मिलता है। तो जब ये सिलसिला शुरू करता है, क्योंकि बच्चे की आदत बन चुकी है, वो चीज़ उठाता है, हर चीज़ उठा के मुंह में डालता है, तो इसको फिर चांसेस हो जाते हैं, बल्कि बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं इन्फेक्शन की वजह से उसको डायरिया वगैरह और इस तरह के मसाइल आने लग जाते हैं। और अगर बच्चे को टीथने के दौरान जो है वो डायरिया लग जाए तो इसे डेंटल जो है या डेंटिस्ट डायरिया या लूज मोशन बोलते हैं, जो दांतों के दौरान बच्चे को लग जाते हैं। इसमें बच्चे को फीवर भी हो सकता है, इसमें उसको खून की कमी भी हो सकती है क्योंकि बच्चा खाता पीता भी इतना नहीं है, या वो जो खा पी रहा होता है अमूमन लूज मोशन से, डायरिया से
زیادہ تر چیزیں جو ہیں وہ نکل جاتی ہیں، خارج ہو جاتی ہیں اس کی، تو اس طرح ویکنس کمزوری کی طرف بھی جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم آتے ہیں کہ بچہ جو ہے وہ اگر اس مرحلے میں بیمار ہو رہا ہو ٹیتھننگ کے دوران، تو ہم سب سے پہلے کس دوائی کو شروع کریں گے یا کون سی دوائی شروع کر سکتے ہیں؟ تو کلکیریا فاس ایک میڈیسن ہے۔ کلکیریا فاس میں آپ کو تصویر بھی دکھا دیتا ہوں۔ کلکیریا فاس ایک دوائی ہے، یہ ان بچوں کے لیے ہے جو دبلے پتلے ہوتے ہیں، مطلب کمزور ہوتے ہیں پہلے سے ہی، دبلے پتلے ہوں اور ان میں ٹیتھننگ کی وجہ سے مسائل آ رہے ہوں، تو یہ جنرل 2 میڈیسن میں بتا رہا ہوں، ایک کلکیریا فاس ہے اور دوسری کلکیریا کارب ہے۔ دوسری کون سی ہے؟ کلکیریا کارب۔ اچھا، ان دونوں دوائیوں میں ڈیفرنس کیا ہے؟ جو کلکیریا فاس والا ہے بچہ وہ دبلا پتلا ہوگا اور علامات باقی سارے وہی ہوں گے، اور جو کلکیریا کارب والا ہوگا بچہ وہ فیٹی فلیبی یعنی موٹا ہوگا۔ یہ دبلا پتلا تو یہ کلکیریا کارب والا موٹا ہوگا، اور مسائل اس کے یہی سیم ہوں گے سارے۔ تو اس میں یہ دوائیاں ہم دے سکتے ہیں، یا کٹھی بھی دوائیاں کچھ لوگ جو ہیں وہ دے دیتے ہیں، یعنی پہلے کلکیریا فاس دی، 5 منٹ کے وقفے کے بعد کلکیریا کارب بھی دے دی۔ اچھا، جب آگے سلسلہ بڑھتا ہے اگلی دوائی کی طرف ہم سوچتے ہیں کہ کون سی دوائی دینی چاہیے، تو اس میں اگلی دوائی ہے پوڈوفائلم۔ پوڈوفائلم جو ہے وہ تب دی جاتی ہے جب بچہ جو ہے وہ پٹ کرتا ہے، ہر چیز موت میں ڈال لیتا ہے، کوئی بھی چیز اسے نہیں پتہ ہوتا گندی کون سی چیز ہے، کون سی خراب ہے، کون سی اچھی ہے، تو وہ اس سے جب اس کو انفیکشن ہوتا ہے اور اس انفیکشن کی وجہ سے اس کو ڈائریا ہو چکا ہوتا ہے اور مسائل آتے ہیں، تو اس میں پوڈوفائلم دی جاتی ہے۔ پوڈوفائلم بڑی اچھی ایک دوائی ہے۔ اس کی ایک پیٹ علامات کی سمٹم یہ ہے کہ پوڈوفائلم والا بچہ جو ہے وہ پتلے دست کرے گا، موشن جو اس کو آ رہے ہوں گے بڑے وہ پتلے ہوں گے اور بدبودار ہوں گے، سمیلی ہوں گے، بڑے اوفینسو ہوں گے۔ تو اس میں پوڈوفائلم بہت اچھا مطلب اثر انداز کرتی ہے، بہت اچھا کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ساتھ ساتھ کچھ لوگ جو ہیں میں آلریڈی بتا چکا ہوں، بایو کمبینیشن 21 جو ہے یہ گولیاں دیتے ہیں۔ عموماً یہ گولیاں 2 سے 3 گولیاں جو ہے وہ چلتی ہیں۔ کچھ لوگ بایو 21 سیرپ بھی دیتے ہیں، اور 2 چمچ یہ عموماً 3 مرتبہ دیتے ہیں۔ گولیاں جو ہیں وہ 2 دی جاتی ہیں، وہ بھی صبح دوپہر شام 3 مرتبہ، اور سیرپ بھی اسی طرح 2 چمچ چھوٹے جو ہوتے ہیں بچوں کو، اگر سال سے چھوٹے ہیں تو ان کو 2 چمچ چھوٹے چائے والے دیے جا سکتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے اگلے علامات دیکھیں کہ بچہ جو ہے وہ جب اس کے دانت نکل رہے ہوتے ہیں، پین ہو رہا ہوتا ہے، بچہ تو نہیں بتا سکتا، لیکن وہ اس پین کی شدت سے اس کو درد بھی ہو رہی ہوتی ہے، اس کو سم ٹائم فیور ہو چکا ہو، ساتھ بخار ہو چکا ہو، یا کوئی سردی لگنے والی کنڈیشن ہو، تو یا اس کے ناک بہہ رہا ہو، یہ مسائل ہوں، یا سم ٹائم ہو سکتا ہے کہ یہ جب ٹیتھنگ کا عمل ہوتا ہے تو بچے کا ہیڈک بھی ہو رہا ہوتا ہے لیکن بچہ بتا نہیں پاتا، تو اس وقت بہت اچھی ریمیڈی ہے، بہت اچھی دوائی ہے ایکونائٹ۔ ایکونائٹ جو ہے وہ آپ جو ہے اس پہ بھروسہ کر سکتے ہیں، بہت زبردست دوائی ہے اس معاملے میں۔ اور ساتھ میں اگر بچہ جو ہے اس کا مطلب فیس ریڈ ہو، آنکھیں بھی ریڈ ہوں، درد پین اور یہ سارے مسائل ہوں، اور اس کو فیور ہو چکا ہو، سور تھراٹ گلا بھی پک چکا ہو اس کا، اور آواز بھی بیٹھ چکی ہو، کفنگ سنیزنگ والا سلسلہ بھی ہو، اور اس کے جو ہے وہ خاص کر کے جو فور ہیڈ ماتھا وہ بھی گرم محسوس ہو رہا ہو، آپ کو چہرہ یا نیک ریجن گرم محسوس ہو رہا ہو، یعنی گش آف بلڈ اوپر والے حصے میں آ جائے، تو اس کے لیے یہ ایک بہت اچھی ریمیڈی ہے بیلا